बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दो से तीन आम खबरें जो हैं वो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करनी है। पहली बात तो ये है कि मुज़ाकरात के लिए एक कमेटी जो है वो बना दी गई है कि जो नेशनल डायलॉग की बात हो रही है, जो तमाम सियासी जमातों से जो राब्ते करने हैं, उसके हवाले से एक कमेटी जो है वो तश्कील दे दी गई है। इस हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे और इसके साथ साथ कल एक इजलास बुला लिया गया है। इन कैमरा ब्रीफिंग होगी, बंद कमरा इजलास होगा। आर्मी चीफ और DGI भी उसमें शरीक होंगे और आला क़यादत जो है वो भी उसमें, जो आला हुकाम है वो भी उसमें शरीक होंगे। इसके साथ साथ जो इलेक्शन कमीशन को फ़ंड देने का मामला था, आपके लिए है कि कल चैम्बर में आम समात होनी है। उस समात से पहले ये बड़ी एक ख़बर सामने आ रही है कि कौमी असम्बली से जो बिल है वो मुस्तरद करार दे दिया गया है। और बार बार ये बात की जा रही है कि जी पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम है और पार्लियामेंट की जो बालादस्ती है उस पर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। मैं आपको यहाँ पर एक बात बता दूँ कि इस वक्त हुकूमत जो है वो इस मूड में लग रही है कि किसी न किसी तरीके से हुकूमत जो है वो बयानिया आवाम में जाकर ये बना सके। और हुकूमत ये चाह रही है कि उनको कोई एक ऐसा मौका मिल जाए कि हुकूमत जो है वो जाकर फील्ड में, पब्लिक में, जलसों में, मीडिया पर जाकर ये कहे कि जी हमारी चलती हुकूमत को घर भेज दिया गया। इदारों पर फिर बयानबाजी होगी, इदारों पर फिर हमले होंगे, जैसा कि अब आप देख रहे हैं। और जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की हुक्म अदुली हो रही है, जिस तरीके से उनके हुक्म की खिलाफ वर्जी हो रही है, तो इस मकाम पर लेकर जा रही है हुकूमत के यार किसी न किसी तरीके से ये घर भेजें, ताकि फिर जो है फिर अगला जो काम है वो हम संभाल लेंगे और लोगों को बताएंगे कि देखें जी हमारे साथ ज़्यादती होगी, देखें जी हमारे साथ जुल्म हो गया, देखें जी जो है हुकूमत को चलने नहीं दिया गया, देखें जी पार्लियामेंट को जो है उस पर हमला हो गया। बड़े बड़े फिर आपको बयान जो है वो नज़र आएंगे। तो बहरहाल अब कल चैम्बर में समात होनी है। उस समात से कबल आज एक बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि इलेक्शन कमीशन का जो कौमी असम्बली से बिल था वो भी अब रिजेक्ट हो गया है। अब होगा क्या, क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, इन तमाम तर चीज़ों पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि बिलावल जरदारी की जानिब से एक कमेटी तश्कील दी गई है। ये पीपल्स पार्टी की जानिब से जो है एक ट्वीट भी किया गया है कि बिलावल जरदारी ने तमाम सियासी जमातों से डायलॉग पर इत्तफाक के राय पैदा करने के लिए PP अरकान की कमेटी बना दी है। और ये जो कमेटी है ये तमाम लोगों से रब्ते करेगी, इत्तेहादी जमातों से रब्ते करेगी, इत्तेहादी जमातों को जो है वो कन्वेंस करेंगे और उसके बाद फिर जो है वो नेशनल डायलॉग की जानिब हुकूमत जो है वो बढ़ेगी और कह रहे हैं कि इत्तफाक राय हम करेंगे। अब कमेटी में कौन कौन से लोग हैं जी? कमेटी में सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं, जो कि साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी रह चुकी हैं, और इसी तरीके से सैयद नवीद कमर साहब हैं और कमर ज़मान कैरा साहब हैं पंजाब से। यानी कि पंजाब से दो आम पर्सनैलिटीज़ हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब और नवीद कमर साहब जो हैं वो सिंध से हो जाएंगे। तो ये जनाब तमाम सियासी जमातों से राब्ते करेंगे और इत्तफाक राय के लिए जो है ये कमेटी जो है ये काम करेगी। ये तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से आज एक ट्वीट किया गया है। तो इस पर अब देखते हैं कि क्या काम होता है। अब कल जो है कल चैम्बर में समात होनी है जो फ़ंड का मामला है, और जो इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये वफाकी हुकूमत को डायरेक्शन दी गई थी कि आपने 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए के जो फ़ंड्स हैं वो जारी करने हैं। अब हुकूमत ने चालाकी ये की है कि हुकूमत ने वो फ़ंड जारी नहीं किए और फिर उसको कैमा कमेटियों में भेजा, मामले को तूल देने की कोशिश की और बिल आखिर जो है आज वो कौमी असम्बली से बिल भी रिजेक्ट हो गया। लेकिन जितने भी कानूनी माहिरीन हैं उनकी अपनी एक राय, वो ये कहते हैं कि वफाकी हुकूमत जो है वो कबीना होती है, वो प्राइम मिनिस्टर होता है और कौमी असम्बली को तो डायरेक्शन दी गई नहीं थी। जब कौमी असम्बली को डायरेक्शन नहीं दी गई तो फिर कौमी असम्बली किस तरीके से चीज़ों को कर सकती है। बाकी ये चीज़ है कि आर्टिकल जो 190 है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो आर्डर है उसकी जो उसकी इम्प्लीमेंटेशन है उसके लिए तो तमाम पूरे रियासत के हर एक इदारे को पाबंद करता है कि जो कंप्लीट जस्टिस के लिए आपने जो है तो मुआवनत करनी है। तो बहरहाल ये है कि अब ये कल चैम्बर में इजलास हो, चैम्बर में समात होनी है, उसमें क्या चीज़ें सामने आती हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान क्या कुछ कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं तो इन्हें अदालत की कार्रवाई होती है या नहीं होती, या फिर वो स्टेट बैंक को कह सकते हैं। कुछ कानूनी माहिरीन का ये भी कहना है कि वो स्टेट बैंक को भी कह सकते हैं कि आप फ़ंड जारी करें। कुछ ये भी कह रहे हैं कि वो सेक्रेटरी ख़जाना को भी कहेंगे कि भाई आप जाकर जो है वो फ़ंड जारी करें। तो हुकूमत की जो है ये चालाकियाँ अब किसी काम नहीं आ रही। अब ये ख़बर सामने आ रही है कि जो इलेक्शन कमीशन को जो फ़ंड देने का मामला था उससे ये है कि अब
پہلے یہ معاملہ بھیجا گیا کمیٹی میں، قائمہ کمیٹی کی، اس میں وہاں سے ریجیکٹ ہوا، اس کے بعد سینٹ کی کمیٹی میں بھیجا گیا، وہاں سے ریجیکٹ ہو گیا، اور ابھی جو ہے وہ قومی اسمبلی سے بھی جو بل ہے وہ بھی ریجیکٹ ہو گیا ہے۔ آج جو اجلاس ہوا ہے قائمہ کمیٹی کا، جس میں چیئرمین تھے قیصر احمد شیخ، انہوں نے جو صدارت کی، اور اسحاق ڈار اس میں شریک نہیں ہوئے، اور سیکرٹری الیکشن کمیشن عمر حمید نے اس میں شرکت کی ہے۔ اس موقع پر جو رمیش کمار تھے کمیٹی کے ممبر، انہوں نے بتایا کہ الیکشن کمیشن کو 21 طرف دینے کے لیے خزانے میں کتنی رقم ہے۔ وزیر مملکت رمیش کمار نے کہا کہ حکومت بتائے کہ الیکشن کمیشن کو 21 طرف دینے کے لیے خزانے میں کتنی رقم پڑی ہے۔ تو عائشہ غوث صاحبہ جو کہ وزیر مملکت برائے خزانہ، انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے الیکشن کروانے کے لیے 21 طرف جاری کرنے کا حکم دیا ہے۔ عمران خان کی حکومت نے خوفناک بجٹ خسارہ دیا تھا، خزانہ خالی ہے، الیکشن کروانے کے لیے رقم نہیں ہے، جس پر صابر قائم خانی نے سوال اٹھایا کہ یہ اس فنڈز کے لیے منی بل پھر کیوں لے کر آیا؟ جب آپ کے پاس پیسے نہیں تھے تو پھر منی بل لے کر کیوں آئے؟ برجیس طاہر نے کہا ہے کہ ملک میں غیر معمولی حالات ہیں، صرف پنجاب میں الیکشن ملک کی معیشت کے لیے خطرہ ہے، الیکشن ایک وقت میں کروائیں ورنہ چھوٹے صوبوں میں محرومی پڑے گی۔ وہ جو نون لیگ ہے کرونا پیٹرن ڈالتی ہے اس میں۔ تو بہرحال یہ معاملہ جو ہے، مدعا جو ہے یہ ہے کہ ایٹ دا اینڈ بل جو ہے یہ مسترد ہو گیا۔ اب یہ ہے کہ اب دیکھتے ہیں کہ کل اس میں جب رپورٹ پیش ہوگی تو الیکشن کمیشن جو ہے کو کیا ہدایات جاری ہوتی ہیں، وفاقی کابینہ کو اس میں کیا ہدایات جاری ہوتی ہیں، اور حکومت کو کیا ڈائریکشن دی جاتی ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ کل ایک تو چیمبر میں اجلاس ہے، چیمبر میں سماعت ہے، اس سے پہلے تقریباً یا اس کے بعد تقریباً جو ہے دوپہر 2:30 بجے جو ہے یہ ایک ان کیمرہ بریفنگ کا اجلاس بلا لیا گیا قومی اسمبلی کے ہال میں، اور اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ملک کے موجودہ سیاسی صورتحال کے تناظر میں بلائے جانے والے اس اجلاس میں تمام وفاقی وزراء، مشیران اور اراکین قومی اسمبلی کو شرکت کی دعوت دی گئی ہے، اور یہ قومی سلامتی امور پر بریفنگ دی جائے گی۔ اعلیٰ عسکری قیادت خفیہ اداروں کے سربراہان شرکاء کو اس معاملے پر بریفنگ دیں گے۔ یہ اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے ایک پریس ریلیز بھیجی گئی ہے۔ اب مدعا یہ ہے کہ الیکشن کروانے ہیں یا پھر نہیں کروانے۔ جو شرح اقتدار میں جو قیاسری ہیں، گردش کاری ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اس فل موڈ میں ہے کہ کوئی نہ کوئی راہ ہم اختیار کر کے الیکشن میں ہمیں جانا نہ پڑے، اور اس ٹائم حکومت فل موڈ میں ہے کہ توہین عدالت میں ہمیں جو ہے گھر بھیج دیا جائے، تاکہ جب ہم حکم نہیں مانیں گے، کہنا نہیں مانیں گے، سپریم کورٹ آف پاکستان کا آرڈر کو تسلیم نہیں کریں گے، تو ڈیفینیٹلی پھر ہمیں توہین عدالت لگے گی۔ توہین عدالت میں وزیر اعظم کو نائل کریں گے تو پھر ہمارے پاس ایک بیانیہ آ جائے گا، اور یہ بیانیہ لے کر ہم عوام میں جائیں گے۔ عوام کو پھر ہم جو ایک نئی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائیں گے۔ جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ پاناما کیس میں جو کچھ ہوا، جس طریقے سے سارا یہ کیس چلتا رہا، لیکن آج بھی جو ہے نون لیگ جو ہے وہ سارا ملبہ عدالتوں پر ڈالتی ہے، اور پھر کچھ اسٹیبلشمنٹ پر جو مدعا جو ہے وہ ڈال دیا جاتا ہے۔ تو اب یہ ایک پلاننگ کی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہمیں کوئی جو ہے درمیانی جو ہے وہ راہ مل جائے۔ لیکن مسئلہ یہ چیز ہے کہ جو اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ بڑے سموتھلی چیزوں کو لے کر چاہ رہے ہیں، آئین اور قانون کے دائرہ اختیار میں رہ کر، دائرہ کار میں رہ کر وہ ساری چیزوں کو لے کے چاہ رہی ہیں، اور وہ سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھیں گے۔ یہ نہیں ہوگا کہ وہ اچانک آئیں گے اور توہین عدالت میں سب کو طلب کر لیں گے، ان کو گھر بھیج دیں گے، ان کی منشا پوری کر دیں گے، ان کو ایک سیف ایگزٹ دے دیں گے۔ وہ ایسا بالکل بھی نہیں کریں گے، اور ان کو یہ ایک ایسا کوئی بیانی عوام میں جو ہے بنانے کے مل جائے۔ لیکن یہ ہے کہ سٹیپ بائی سٹیپ ہوگا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ ڈائریکٹ فنڈ بھی جاری کروا سکتی ہے۔ بہرحال اب دیکھتی ہیں کہ صورتحال کیا سامنے آتی ہے۔ لیکن یہ جو مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، یہ کمیٹی کس حد تک اس میں کامیاب ہوتی ہے یا پھر نہیں ہوتی، مذاکرات کامیاب ہوتی ہیں نہیں ہوتے، کیونکہ عمران خان چاہتے ہیں کہ 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ مذاکرات ہونے چاہیے، اور وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا یہ ہے کہ الیکشن کی تاریخ دیں اور اسمبلیاں تحلیل کریں اور ایک وقت میں الیکشن کروائیں۔ اس پر وہ تیار نہیں ہیں، اور عمران خان کہتے ہیں پھر آپ 2 صوبوں کے الیکشن کروا دیں، 2 صوبوں کے الیکشن بھی کروانے کو تیار نہیں ہے۔ تو یہ کمیٹی ایک بنائی گئی ہے کیونکہ اس وقت جو ہے پیپلز پارٹی بھی ماحول بنا رہی ہے اس حکومت سے الگ ہونے کا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب جتنا ہم نے بیگیج اٹھانا تھا وہ اٹھا لیا، اس سے زیادہ ہم نہیں اٹھا سکتے۔ اور آپ کو پتہ ہے ویسے بھی پیپلز پارٹی کو تو اس کا کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، جتنا انہوں نے گین کرنا تھا وہ کر لیا۔ تو بہرحال یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں، دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا سامنے آتی ہے۔ تو اس کی مزید بھی جو تفصیلات ہوں گی وہ بھی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔